साहिवाल से आपको बताते चले, ब्यूरो चीफ मेयर साजिद अली पुरभाना की रिपोर्ट के मुताबिक पेट्रोलिंग पुलिस 92(9)L की जराइम पेशा अनासर के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाइयाँ जारी, जाली करेंसी और नाजायज असला बरामद, 2 मुलजिमान गिरफ्तार। एसपी पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस मुल्तान रीजन मैडम हुमा नसीब की हदायत पर डीएसपी पेट्रोलिंग पुलिस जिला साहिवाल अजहर गिल की जेर निगरानी चौकी इंचार्ज सब इंस्पेक्टर राय बाबर अली की जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाई करते हुए 2 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए। मुलजिम गुलाम रसूल से जाली करेंसी और मुलजिम गुलाम नबी से 30 बोर पिस्टल मार गोलियां बरामद करके मुलजिमान के खिलाफ थाना गल्ला मंडी में मुकदमात दर्ज करवाकर मुलजिमान को पाबंदे सलासल कर दिया। अहले इलाका ने पेट्रोलिंग पोस्ट की कार्रवाई को खूब सराहा। खबर शामिल करते हैं सादकाबाद से। हम अपने डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मियां मोहम्मद अरशाद की रिपोर्ट के मुताबिक उम्मीदवार PP 267 सरदार रईस इब्राहिम खलील से भूख में मुख्तलिफ सियासी और समाजी शख्सियात ने मुलाकात की, जिसमें मौसा वाहद बख्श महर से मोहम्मद यासीन भट्टी अपने वफद के हमरा और मौसा संजरपुर बस्ती फासलपुर से मोहम्मद आरफ सरकी, हाजी महबूब अहमद सरकी, हाजी गुलाम हैदर अपने वफूद के हमरा और हाजी अली नवाज खान दश्ती ऑफ मरीद शाह अपने वफूद के हमरा और मौसा नूर अहमदाबाद से रांझा खान चांद, मोहम्मद अनवर खान चांडियू साबक वाइस चेयरमैन यूनियन काउंसिल घड़ी धो इनके हमरा मोहम्मद तारक मलक और दीगर सियासी और समाजी शख्सियात ने सरदार रईस इब्राहिम खलील से भूंग में मुलाकात की। इस मौका पर भूंग में आने वाले वफूद ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि इंशाअल्लाह सरदार अजहर खान लुघारी और सरदार रईस मोहम्मद इब्राहिम खलील को भारी अक्सरियत से शेर पर मोहर लगाकर कामयाब करवाएंगे। इस मौका पर सरदार रईस इब्राहिम खलील ने कहा कि हम इंशाअल्लाह अल्लाह के फजलो करम से कामयाब होकर अपने हल्का की तकदीर बदल देंगे और इलाका के बुनियादी मसाइल आप लोगों की दहलीज पर हल करवाएंगे। आने वाले मौसम मेहमानों को पुरतकल्लुफ दोहराना दिया गया। खबर शामिल करते हैं सराय आलमगीर से। हमारे नुमाइंदे नौजवान सहाफ़ी चौधरी शाहद अफजल से सराय आलमगीर के नवाही गांव बवान की मुमताज़ सियासी और समाजी शख्सियात राजा महमूद खान सफीन के साहबजादे और राजा उस्मान राजा उसामा के भाई और राजा मारूफ के भतीजे और राजा अरशद महमूद राजा औरंगजेब जब पौरान के भांजे और राजा उल्फत मारूफ, राजा कावश मारूफ, राजा आतफ मारूफ, राजा तैमूर हसन के कसन, राजा अदनान महमूद की अजीमुल शान दावत वलीमा की तकरीब नवाही गांव बवांच में मुनक़्क़िद हुई। अजीमुल शान दावत वलीमा की तकरीब में उम्मीदवार कौमी असम्बली हल्का NA 62 चौधरी मूसा इलाही, साबक MNA मलक जमील अवान चौधरी, कामरान बख्श साबक चेयरमैन चौधरी फारूक अली भट्टी, साबक नाज़िम राजा आबद असम्बली सैयद अब्दुल कादर शाह बवांच, राजा जफर पौरान चौधरी सजाद इम्तियाज, नंबरदार मिर्जा हसीब बेग, सिदरियाला सैयद उसामा कासमी, सैयद वकास इकबाल के अलावा मुमताज सियासी और समाजी मसवी कारोबारी शख्सियात समेत मुअज़्ज़िज़ीन इलाका ने हजारों की तादाद में अज़ीमुल शान दावत वलीमा की तकरीब में शिरकत की। इंसानियत खत्म हो गई। कब्रिस्तान में मदफून खातून की लाश निकालकर इसका कफन चोरी कर लिया गया। शाहपुर जहानिया रिपोर्ट। असद सिंधी शाहपुर जहानिया के करीब मोरू के नवाही यूनियन काउंसिल कहकाट के गांव हाजी अब्दुल गफूर बुगियों में इंसानियत सोज वाकया पेश आया है। 2 रोज कबल दफन की गई खातून की लाश की बेहुरमती की गई है। 2 रोज कबल गाँव अब्दुल गफूर बुगियों के रहायशी गरीब देहाती अरशाद बुगियों की बीवी दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गई थी। उनकी मैयत को गांव के मुकामी कब्रिस्तान में सपुर्दे खाक कर दिया गया। नामालूम लोगों ने खातून के जिस्म से कफन उतार कर लाश को बाहर कब्रिस्तान में फेंक दिया और फरार हो गए। इत्तला के बाद बुगिया बरादरी के सैकड़ों अफराद मुकामी कब्रिस्तान पहुँच गए, जबकि जराये के मुताबिक बताया जा रहा है कि पोती खातून की नाश को
जिनसी ज्यादती का निशाना बनाकर बेहुरमती की गई है। तस्दीक के लिए फिंगर प्रिंट टीम को भी तलब कर लिया गया है। फौती औरत के खावंद अरशाद बुगियों का कहना था कि मेरी बीवी की लाश की बेहुरमती की गई है। शाहपुर जहानिया के सहाफियों अब्दुल फतेह बुगियों, असलम लुगारी, जफर बुगियों, मोहम्मद यासीन नाराई, असद सिंधी, सैफ सिंधी और दिगर ने इस शर्मनाक वाक़े पर दुख का इजहार करते हुए वाक़े की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है और मुलजिमान की गिरफ्तारी का मुतालबा किया है। सराय आलमगीर से आपको बताते चले, हमारे नुमाइंदे नौजवान सहाफी चौधरी शाहद अफजल से डेरा चौधरी फैज रसूल फैजी मौसा गद्दीगुड़ा नज़ मेट्रो सिटी सराय आलमगीर पर चौधरी फैज रसूल फैजी और बिजलीगढ़ के दो सहबाब चौधरी मेहंदी खान बिजलीगढ़, साबिक काउंसलर चौधरी शबीर हुसैन, साबिक काउंसलर चौधरी हसन सईद, चौधरी मोहम्मद जुबैर कस्बा, राजा तैमूर अरशद, चौधरी मोहम्मद अब्बास, हाफिज राजा गफ्फार अशरफ, साबिक काउंसलर चौधरी खलील राजा सनी और दीगर दो सहबाब ने मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम सराय आलमगीर बिजलीगढ़ की मुमताज सियासी और समाजी शख्सियत चौधरी फैज रसूल फैजी और बिजलीगढ़ की अपने संग दड़े अपनी बरादरी और साथियों समेत हमायत का ऐलान करते हैं। मुमताज बिजनेसमैन चौधरी फैज रसूल फैजी ऑफ बिजलीगढ़ हल्का PP 27 और हल्का NA 62 में जिस उम्मीदवार की हमायत का ऐलान करेंगे, जो भी सियासी फैसला करेंगे, हम इसके मुकम्मल पासदारी करेंगे। आखिर पर चौधरी फैज रसूल फैजी ने मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जिन दो सहबाब ने मुझे हल्का NA 62 और हल्का PP 27 के हवाले से फैसला करने का इख्तियार दिया है, इंशाअल्लाह मज़ीद दो सहबाब की मुशावरत से बहुत जल्द फैसला करूँगा और हल्का NA 62 और हल्का PP 27 में जिस उम्मीदवार की भी हमायत करेंगे, इसका फैसला चंद दिनों में मुशावरत से कर दूंगा और इस उम्मीदवार का बहुत बड़ा जलसा करवाया जाएगा। जिन दो सहबाब ने मुझे इख्तियार दिया, इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। खबर शामिल करते हैं। ब्यूरो चीफ सरदार अताउल्लाह फरहान की रिपोर्ट के मुताबिक मेरी सियासत का महवर अवामी खिदमत है। साबका दौरे इक़्तिदार में अवाम का कर्ज हल्का में तालीम और सेहत के मेगा प्रोजेक्ट्स मुकम्मल करने की सूरत में अदा किया। अब इंशाअल्लाह मुंतखब होकर हल्के के मसाइल हल करने के लिए बेलौस खिदमात अंजाम दूंगा। उम्मीदवार PP 277 नवाब मियां ज़ीशान अहमद गोरमानी। मुल्क भर की तरह हल्का PP 277 मियां इलेक्शन कैंपेन की गहमा गहमी अरूज पर है। हल्का PP 277 में मुख्तलिफ सियासी खानदान और बरादरियाँ उम्मीदवार PP नवाब मियां ज़ीशान अहमद गोरमानी के कारवां में यक्के बाद दिगरे शामिल हो रहे हैं। अवाम का आए रोज मियां ज़ीशान अहमद गोरमानी से इल्हाक के लिए बरादरी अकड़, कॉर्नर मीटिंग्स और शमूलियत के ऐलानात हल्का की जम्मे गफीर अवाम ने सियासी मुखालिफ उम्मीदवारों के लिए हल्का में दाखिल होना दुश्वार कर दिया है। हल्का PP 277 वाहद वो हल्का है जहां अवाम ने 8 फरवरी से पहले ही अपना फैसला उम्मीदवार नवाब मियां ज़ीशान अहमद गोरमानी के हक में देकर कामयाबी का वाज़ेह टाइटल नाम कर दिया है। गुज़श्ता रोज चौक उमर फारूक से बहुत बड़े शानदार कारवा की सूरत में पुरवकार इस्तकबाल किया गया। इस्तकबालिया कैंप पर नवाब मियां ज़ीशान अहमद गोरमानी ने खिताब करते हुए कहा कि हल्का PP 277 के आवाम की बेपुनाह मोहब्बतों ने मुझे मकरूज कर दिया है। उन्होंने मजीद कहा कि मुझे देखकर ऐसे लग रहा है कि अवाम का समंदर ही आज कस्बा गुजरात उमड़ आया है। इस्तकबालिया कैंप के सामने घोड़ों का रक्स भी पेश किया गया। उम्मीदवार हल्का PP 277 मियां नवाब मियां ज़ीशान अहमद गोरमानी को गाजी घाट चौक से बोदला हाउस तक बग्गी में सवार करके लाया गया। इस मौका पर हल्का के अवाम ने अपने महबूब लीडर मियां ज़ीशान अहमद गोरमानी पर सैकड़ों मन फूलों की पत्तियां निछावर करके वालहाना इस्तकबाल किया। बोदला बरादरी के खानवादे मियां अब्दुल रऊफ बोदला ने बोदला हाउस पर अपने हजारों दोस्तों के हमरा ढोल की थाप और बैंड ग्रुप के साथ मियां ज़ीशान अहमद गोरमानी का इस्तकबाल किया। डेरा मियां अब्दुल रऊफ बोदला पर अजीम और शान पंडाल सजाया गया था, जिसमें हल्का PP 277 से हर बरादरी का फर्द मौजूद था।
पंडाल में हजारों अफराद ने अपने महबूब लीडर नवाब मियां ज़ीशान अहमद गोरमानी का एहतरामन खड़े होकर वालहाना इस्तकबाल किया और इस मौका पर छज्जड़ा बरादरी, फल्लरवान बरादरी, उंगड़ा बरादरी, अराई बरादरी, पनवार बरादरी, चांडिया बरादरी, चावंद बरादरी, सादात बरादरी, हौंस बरादरी, गबूल बरादरी, राह बरादरी, मैतला बरादरी, मंजोठा बरादरी, शेख बरादरी, जोया बरादरी, मोहाना बरादरी, वेरठ बरादरी की सरकर्दा शख्सियात ने मियां अब्दुल रऊफ बोदला की क़यादत में नवाब मियां ज़ीशान अहमद गोरमानी की भरपूर हमायत का ऐलान किया। कोट चट्ठा से आपको बताते चले, कोट चट्ठा आम इंतखाबात के निशानात अलाट होते ही उम्मीदवार मैदान में आ गए हैं। सरदार अब्दुल कादर खान लुगारी की तहसील प्रेस क्लब के ओहदेदारों से खसूसी मुलाकात की। इलाका की पसमानदगी दूर करने के लिए हम इस हल्का से इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। इन ख्यालात का इजहार साबिक MPA और उम्मीदवार NA 185 और PB 289 सरदार महमूद कादर खान लुगारी के फर्जंद सरदार अब्दुल कादर खान लुगारी ने तहसील प्रेस क्लब कोट चट्ठा के ओहदेदारान से मीट दी प्रेस से खिताब करते हुए किया और कहा कि मेरे वालिद ने बतौर MPA अपने दौरे इक़्तिदार में कोट चट्ठा की आवाम के लिए मेगा प्रोजेक्ट दिए थे, जिनमें रेस्क्यू 1112 तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल की इमारत, बाईपास रोड, पूरे शहर में टफ टाइल और सोलंग सीवरेज जैसे मंसूबे शामिल हैं। सदर प्रेस क्लब अकबर खान चांडिया की रिक्वेस्ट पर सरदार अब्दुल कादर खान लुगारी ने तहसील प्रेस क्लब की फराहमी का वादा किया है कि इलेक्शन के बाद प्रेस क्लब की इमारत हमारी पहली तरजीह होगी। इस मौका पर साबिक चेयरमैन सरदार जफर आलम खान गोरमानी भी मौजूद थे। सहाफियों नज़ीर अंजुम अहमदानी, हशमत अली कुरेचा, अताउल्लाह खान मेरानी, मंजूर अहमद अहमदानी, अब्दुल रऊफ चंगवानी, ज़मीर अब्बास भुट्टा, ज़हूर अहमद लस्कानी, सैफुल्लाह मेरानी, इलियास अहमद लांगा, कासिम खान चांडिया, मोहम्मद अजमल लशारी, कासिम मोहम्मद समी और दीगर शामिल थे। मोहम्मद अजमल लशारी, डिप्टी ब्यूरो चीफ DG खान। आगे बढ़ते हुए आपको बताते चले, काजी नासर ग्रुप के राना जुनैद इकबाल को सदर वसीका नवीस मुंतखब होने पर मुबारकबाद देते हैं। काजी बिलाल नासर तमाम वसीका नवीस का शुक्रगुजार हूँ। वोट देने वाले और ना देने वाले सबका राना जुनैद इकबाल नौ मुंतखब सदर। मुल्तान से ब्यूरो चीफ मोहम्मद फयाज खान की रिपोर्ट के मुताबिक शुजाबाद तहसील के वसीका नवेसों का इलेक्शन गुज़श्ता दिनों हुआ, जिसमें सदर के लिए राना जावेद इकबाल और राना माजिद नून के दरमियान कांटेदार मुकाबला हुआ, जिसमें काजी नासर ग्रुप के राना जुनैद इकबाल ने मैदान मार लिया और सदर मुंतखब हुए। नौ मुंतखब सदर को काजी बिलाल नासर, महर यूसुफ सियाल, सदर अंजुमन पटवारियां, मलक अरशद कांगू, इकबाल खान कांगू, शेख नजीब, राना सनी नून, ख्वाजा नईम अख्तर, जमशेद खान और दीगर वसीका नवेसो पटवारियान सियासी और समाजी हलकों की जानब से मुबारकबाद दी गई। इस हवाले से बात करते हुए काजी बिलाल नासर ने कहा कि हम तमाम वसीका नवेसों का शुक्रगुजार जिन्होंने हमारे सदर के उम्मीदवार को वोट दिया। नौ मुंतखब सदर राना जुनैद इकबाल ने कहा कि वो तमाम वसीका नवेसों को साथ लेकर चलूंगा। वसीका नवेसों के मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करने में अपना मुस्बत किरदार अदा करूंगा। सदर अंजुमन पटवारियान महर यूसुफ सियाल ने नौ मुंतखब सदर राना जुनैद इकबाल को सदर वसीका नवेस बनने पर मुबारकबाद दी और इनके नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। आखिर में नौ मुंतखब सदर राना जुनैद इकबाल और काजी बिलाल नासर ने तमाम वसीका नवेसों का शुक्रिया अदा किया। मुल्क पाकिस्तान में इलेक्शन की बासे गश्त जारी और सारी है। इसी तरह बात करते हैं मलका कौसार, सिला मरी और कोटली सतियां, जहां पर मुख्तलिफ जमातों के उम्मीदवारों ने हल्का PP6 पर कागजात जमा करवाए हुए हैं। मज़ीद जानते हैं अपने ब्यूरो चीफ मलक एहतशाम फरूक की इस रिपोर्ट में।
ملک پاکستان میں الیکشن کی باز گشت جاری و ساری ہے۔ اس طرح بات کرتے ہیں ملکہ کوثر ضلع مری و کوٹلی ستیاں، جہاں پر مختلف جماعتوں کے امیدواروں نے حلقہ پی پی 6 پر کاغذات جمع کروائے ہوئے ہیں۔ حلقہ پی پی 6 کے امیدواروں میں کانٹے کا مقابلہ دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ اس دفعہ پی پی 6 دنگل میں رائے حق پارٹی نے نوجوان قیادت ناصر محمود عباسی کو اتارنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ناصر محمود عباسی عام آدمی اور مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتے ہوئے گراؤنڈ پر مکمل گرفت رکھے ہوئے ہیں۔ کہا جا رہا ہے مری و کوٹلی ستیاں میں وارڈ وائز یونٹ کا قیام اور ہر ایک کی غمی و خوشی میں پہنچنا ناصر محمود عباسی کی خاص طور پر ایک ایسی خصوصیت ہے جس کی وجہ سے قوی امکان ہے کہ اس دفعہ کا مقابلہ وہ مار لیں گے۔ کاغذات نامزدگی والے دن سب سے بڑا جلوس اور عوام کو آر او آفس کے سامنے اکٹھا کر کے ایک بڑا سرپرائز دیا۔ بعض مبصرین کا کہنا ہے ناصر محمود عباسی پی پی 6 میں بڑا سرپرائز دینے کی پوزیشن میں ہیں اور الیکشن جیتنے کی دوڑ میں پہلے نمبر پر نظر آتے ہیں۔ سینئر کیمرامین یاسر نوید کے ساتھ ملک احتشام فاروق، بیورو چیف، راولپنڈی۔ کمشنر ساہیوال ڈویژن شعیب اقبال سید کی ہدایت پر ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ ڈاکٹر سیف اللہ بھٹی اور چیف آفیسر میونسپل کارپوریشن شیخ اشفاق انسپکٹر ڈاکٹر ریاض کا صبح سویرے 6 بجے شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ، صفائی کے انتظامات کا جائزہ لیا، صفائی کی بہتر صورتحال پر اطمینان کا اظہار کیا۔ چیف سینٹری انسپکٹر ڈاکٹر ریاض نے دکانداروں کو سڑکوں پر کوڑا کرکٹ پھینکنے والوں کو سختی سے ہدایت کی اور خلاف ورزی کرنے والے متعدد دکانداروں کو جرمانے بھی عائد کیے۔ ڈاکٹر سیف اللہ بھٹی نے شہر کے مختلف علاقوں میں صفائی کرنے والے مکینیکل سویپر اور دیگر عملہ کی حاضری چیک کی۔ شہریوں کو صاف ستھرا ماحول فراہم کرنا میونسپل کارپوریشن کی بنیادی ذمہ داری ہے جسے احسن طریقے سے نبھایا جا رہا ہے۔ عوامی حلقوں کی طرف سے کمشنر ساہیوال اور ڈاکٹر ریاض چیف سینٹری انسپکٹر کو شہر کی صفائی کو بہتر بنانے کی کوشش پر اطمینان کا اظہار کیا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے راولپنڈی خطہ پوٹوہار کے علاقائی صحافیوں کی تنظیم پوٹوہار یونین آف جرنلسٹس کے زیر اہتمام انجمن احباب فری لینڈ پیٹ اسلام آباد کے اشتراک سے خطہ پوٹوہار کے عظیم شہداء محمد محفوظ شہید، محمد سوار حسین شہید، دیوی داتا اور محمد سرور شہید سنگوئی نشان حیدر کے نام سے منسوب صحافتی تنظیم نے پوٹوہار نیشنل ایوارڈ کی تقریب کا انعقاد راولپنڈی آرٹس کونسل میں انعقاد کیا، جس کی صدارت پی یو جے کے چیئرمین ڈاکٹر محمد عتیق فرہاد نے کی۔ مزید جانتے ہیں بیورو چیف ملک احتشام فاروق سے۔ راولپنڈی خطہ پوٹوہار کے علاقائی صحافیوں کی تنظیم پوٹوہار یونین آف جرنلسٹ کے زیر اہتمام انجمن احباب معاصر اور فیری لینڈ پپیٹ اسلام آباد کے اشتراک سے خطہ پوٹوہار کے عظیم شہداء کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ محمد سوار حسین شہید، دیوی داتا اور محمد سرور شہید سنگونی نشان حیدر کے نام سے منسوب صحافتی تنظیم نے نیشنل پوٹوہار ایوارڈ کی تقریب کا انعقاد راولپنڈی آرٹس کونسل میں کیا، جس کی صدارت پی یو جے کے چیئرمین ڈاکٹر محمد عتیق فرہاد نے کی۔ تقریب کے مہمان خصوصی عظیم شہداء کے ورثاء اسد معروف، منور محمد تھے۔ مہمان گرامی میں ڈپٹی ڈائریکٹر تعلقات عامہ تابندہ سلیم، ڈائریکٹر پنجاب آرٹس کونسل راولپنڈی چودھری وقار، نیشنل پریس کلب کے صدر انور رضا، چیئرمین انجمن احباب معاصر عبدالرؤف قاضی اور فیری لینڈ پپیٹ کی سی ای او میڈم عظمیٰ بشارت تھیں۔ تقریب میں خطہ پوٹوہار، اٹک، جہلم، چکوار، راولپنڈی، اسلام آباد کے علاقائی صحافیوں کو ان کی پیشہ ورانہ خدمات پر خصوصی طور پر میڈل اور سرٹیفکیٹس دیے گئے۔ اس موقع پر سینئر صحافی ملک احتشام فاروق، جو کہ عرصہ دراز سے صحافت کے پیشے سے وابستہ ہیں اور صحافت میں اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں، ان کو بھی خصوصی طور پر میڈل اور سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا۔ اس موقع پر دیگر شرکاء نے ڈاکٹر فرہاد صاحب کو
داد دیتے ہوئے ان کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے ایسے پروگرام کا انعقاد کیا۔ سینئر کیمرہ مین یاسر نوید کے ساتھ ملکت شام فاروق، بیورو چیف راولپنڈی۔ साहिवाल से आप बताते चले ब्यूरो चीफ मेयर साजिद अली कुर्बाना की रिपोर्ट के मुताबिक डीपीओ साहिवाल फैसल शहजाद का एसडीपीओ सिटी सर्कल साहिवाल के दफ्तर का इफ्तिताह। डीपीओ साहिवाल फैसल शहजाद की खसूसी कावज से थाना गल्ला मंडी की पुरानी इमारत को अजहर नौ तहसीन और आराइश के बाद एसडीपीओ सिटी साहिवाल सर्कल का दफ्तर बना दिया गया। इस मौका पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर साहिवाल फैसल शहजाद ने कहा कि ये इमारत बड़ी तारीखी है। सिख गुरुद्वारा सजदहारी जो 1884 में तामीर हुआ था, क़याम पाकिस्तान के बाद एसपी मंटगमरी ने पुलिस चौकी थाना सिविल लाइन के नाम से गुरुद्वारा के सहन में कायम की, जिसे बाद 1984 में थाने का दर्जा मिला। ये तारीखी इमारत काफ़ी खस्ता और बसीदा हो चुकी थी और अब अल्हम्दुलिल्लाह साहिवाल पुलिस ने साइलिन की आसानी के लिए इस इमारत की अजहर नौ तहसीन और आराइश करके इस इमारत को एसडीपीओ साहिवाल सर्कल के दफ्तर का दर्जा दे दिया है। मेरी जीत तमाम वकला और खवातीन वकला की जीत है। रहीला मुबशर क्लासरा एडवोकेट। मुझे वोट देने वाले तमाम वकला और वोट ना देने वाले वकला की शुक्रगुजार हूँ। फाइनेंस सेक्रेटरी रहीला मुबशर। मुल्तान से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद प्यास की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्तान डिस्ट्रिक्ट बार के इलेक्शन मुकम्मल। इमरान खान सदर, सैयद आरफ शाह जनरल सेक्रेटरी और रहीला मुबशर एडवोकेट फाइनेंस सेक्रेटरी मुंतखब। नौ मुंतखब फाइनेंस सेक्रेटरी रहीला मुबशर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मैं अल्लाह ताला की शुक्रगुजार हूँ कि मुझे फाइनेंस सेक्रेटरी बनवाया और मैं अपने तमाम वकला की भी तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे वोट दिया, मुझे सपोर्ट किया, मेरे लिए कैंपेन की। मैं इन तमाम मर्दों खवातीन वकला का शुक्रिया अदा करती हूँ। रहीला मुबशर क्लासरा एडवोकेट ने मजीद कहा कि मेरी जीत तमाम खवातीन वकला की जीत है। खवातीन वकला के मसाइल के हल के लिए अपना मुस्बत किरदार अदा करूंगी। जीत के बाद भी गरीब साइलिन की मदद में पेश रहूंगी। रहीला मुबशर क्लासरा ने कहा कि बार और बेंच के ताल्लुकात को मजीद करने में अपना मुस्बत किरदार अदा करूंगी। आखिर में नौ मुंतखब फाइनेंस सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट बार रहीला मुबशर क्लासरा ने जिन मर्दों खवातीन वकला ने मुझे वोट दिया, इनका भी शुक्रिया और जिन वकला साहिबान ने मुझे वोट नहीं दिया, इन सब का भी शुक्रिया। खबर शामिल करते हैं यूनिक न्यूज़ के ब्यूरो चीफ मोहम्मद आसफ की रिपोर्ट के मुताबिक समंदरी रीजनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट्स पाकिस्तान के मरकजी सीनियर नायब सदर सैयद ताहिर अहमद शाह ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने इलाकाई प्रेस क्लब्स को फंड्स देकर सहाफ़ी होने का हक अदा कर दिया। मोहसिन नकवी ने पंजाब भर में इलाकाई प्रेस क्लब्स को फंड्स देकर आरयूजे का हमारा बड़ा मुतालबा पूरा किया है। मोहसिन नकवी से कबल भी कई सहाफ़ी इस ओहदे पर निगरां के तौर पर आए, लेकिन कभी किसी ने इलाकाई सहाफ़ियों पर तवज्जो नहीं दी, जिस पर मोहसिन नकवी को खराजे तहसीन पेश करते हैं। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने रीजनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट्स पाकिस्तान के मेंबरान सेंट्रल एग्जीक्यूटिव के इजलास में किया। सैयद ताहिर अहमद शाह ने कहा कि इलाकाई सहाफ़ियों के मसाइल को हल करने के लिए पंजाब भर में हर रजिस्टर्ड प्रेस क्लब को फंड्स देने होंगे और ये फंड्स की रकम हर साल इलाकाई प्रेस क्लब्स को मिलनी चाहिए। आरयूजे 12 साल से इलाकाई सहाफ़ियों के हकूक की जद्दोजहद कर रही है और हमेशा अपने इलाकाई सहाफ़ियों के जायज़ मुतालबात के लिए मैदान अमल में रहेगी। खबरों के सिलसिला को आगे बढ़ाते हुए रुख करते हैं जिला नौशहरा का, जहां पर हमारे ब्यूरो चीफ मथर शाह की रिपोर्ट के मुताबिक साबिक नायब नासम निजामपुर एहसान मोहम्मद खटक ने कहा कि जिस तेजी के साथ इलाका निजामपुर के लोग आज़ाद उम्मीदवार के हक में हो रहे हैं, इससे साफ पता चलता है कि 8 फरवरी को 2008 की तरह एक बार फिर इलाका खोड़ा से इस बार हाजी अमीन अकबर कामयाब होगा। उन्होंने कहा कि जब जुल्म हद से बढ़ जाता है तो फिर इनकलाब तो आता ही है। जब सियासी पार्टियों के उम्मीदवारों ने मुसलसल इलाका खोड़ा निजामपुर को नजरअंदाज किया तो फिर लोग अपने गुस्से के इजहार तो करेंगे और यही वजह है कि इलाका खोड़ा निजामपुर के लोग जोक दर जोक इत्तेफाक व इत्तेहाद का मुजाहरा कर रहे हैं और आज़ाद उम्मीदवार अमीन अकबर के काफिले में शामिल हो रहे हैं।
جس کی وجہ سے سیاسی پارٹیوں کے امیدواران حیران اور پریشان نظر آ رہے ہیں، کیونکہ ان کو اس بار حلقہ PK 87 پر اپنی شکست صاف نظر آ رہی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں مورخہ 15/1/2023 ریلوے پولیس ٹریننگ اسکول والٹن میں تیسرے اپر اسکول کورس کلاس کی پاسنگ آؤٹ تقریب کا انعقاد۔ تقریب کے مہمان خصوصی DIG نارتھ عبدالرب چودھری تھے۔ مہمان خصوصی کو ریلوے پولیس کے چاق و چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ بعد ازاں DIG نارتھ نے پریڈ کا معائنہ بھی کیا۔ مہمان خصوصی نے پاس آؤٹ ہونے والے افسران کو کورس مکمل ہونے پر مبارکباد دی۔ انہوں نے امید کا اظہار کیا کہ افسران کورس میں حاصل کردہ تربیت کو فیلڈ میں عملی طور پر بروئے کار لائیں گے۔ تیسرے اپر اسکول کورس میں پاس آؤٹ ہونے والے 19 سب انسپیکٹرز شامل ہیں۔ کورس مکمل ہونے کے بعد یہ سب انسپیکٹرز میرٹ اور سینیورٹی کی بنیاد پر انسپیکٹر رینک میں ترقی کے اہل ہوں گے۔ محکمانہ کورس میں افسران کو 4 مہینے کے دورانیے میں مختلف مضامین پر مشتمل تربیت دی گئی۔ افسران کو پولیس پریکٹیکل ورک، ریلوے اور دیگر قوانین، فرانزک سائنس اور کمیونٹی پالیسنگ پر مبنی مضامین میں تربیت دی گئی۔ محکمانہ کورس میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے افسران کو مہمان خصوصی نے تعریفی اسناد اور انعامات سے نوازا۔ نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والوں میں سب انسپیکٹر شاہد ریاض، محمد محور، نوشین کنول، عامر فرید اور عبد الجلیل شامل ہیں۔ ریلوے پولیس ٹریننگ اسکول والٹن کے محنتی اور قابلیت کے حامل اسٹاف اور پرنسپل کو کورس کے کامیاب اختتام پر DIG نے سراہا۔ پرنسپل والٹن سید ابرار عباس نے اس موقع پر مہمان خصوصی DIG نارتھ کو اعزازی شیلڈ پیش کی۔ پبلک ریلیشنز آفیسر PRP CPO لاہور۔ جی خبر شامل کرتے ہیں ہمارے ڈویژنل بیورو چیف ملک اشتیاق احمد کی رپورٹ کے مطابق جرائم پیشہ افراد معاشرے کے ناسور ہیں، جو کہ ہمارے معاشرے کو دمک کی طرح چاٹ رہے ہیں۔ سب انسپیکٹر عاطف بشیر اور ہمیں کھوکھلا کر رہے ہیں۔ دمک کو ختم کرنے کے لیے ان کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ شفٹ انچارج محمد اصغر بھٹی۔ تفصیلات کے مطابق DIG پیٹرولنگ پولیس اطہر وحید، SP پیٹرولنگ پولیس ملتان ریجن میڈم ہما نصیب کے احکامات کی روشنی میں اور DSP پیٹرولنگ پولیس ساہیوال اظہر عباس گل کی زیر نگرانی عاطف بشیر SI پوسٹ انچارج 64 4R زیر قیادت پیٹرولنگ پولیس پوسٹ 64 4R ساہیوال نے ماہ جنوری کی 15 روزہ کارکردگی رپورٹ جاری کر دی، جس میں مختلف قسم کے 6 مقدمات درج کروائے۔ برآمدگی شراب 28 لیٹر پر 2 مقدمات، تیز رفتاری پر 1 مقدمہ، غیر قانونی LPG استعمال کرنے پر 3 مقدمات، 2 عدالتی مفروران گرفتار، 11 مختلف قسم کی ہیلپ دی، 12 موٹر سائیکل بغیر کاغذات، بغیر ہیلمٹ اور کمسن بچوں کے حوالے سے بند کیے گئے۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے پر چلان 328 بھی کیے گئے۔ SI عاطف بشیر اور محمد اصغر بھٹی محرر پوسٹ نے مزید بتایا کہ پیٹرولنگ پوسٹ پر خدمت مرکز کی سہولت بھی دستیاب ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں سرائے عالمگیر سے ہمارے نمائندے نوجوان صحافی چودھری شاہد افضل سے رہنما مسلم لیگ نون کاریاں خان محمد اسلم خان کی میزبانی میں بلدیہ کاریاں کی وارڈ نمبر 4 میں امیدوار قومی اسمبلی حلقہ N 62 چودھری عابد رضا کوٹلہ اور امیدوار صوبائی اسمبلی حلقہ PP 27 ملک محمد حنیف عوان کی حمایت میں جلسہ منعقد ہوا۔ جلسہ کے مہمانان خصوصی سابق MNA ملک محمد جمیل عوان اور چودھری شبیر احمد کوٹلہ کا شاندار استقبال کیا گیا۔ جلسہ میں اہلیان وارڈ نمبر 4 کے معتبر بزرگوں، لیگی کارکنان سمیت نوجوانوں کی بڑی تعداد نے شرکت کر کے مسلم لیگ نون کے امیدوار PP 27 ملک محمد حنیف عوان، امیدوار قومی اسمبلی N 62 چودھری عابد رضا کی کامیابی کی نوید سنا دی اور 8 فروری کو شیر کے نشان پر مہر لگا کر دونوں سیٹوں سے مسلم لیگ نون کی کامیابی کے عزم کا اظہار کیا۔ اس موقع پر ملک محمد جمیل عوان نے مرالا خاندان کے مسلم لیگ نون میں خوش آمدید کیا۔ جلسہ سے ملک محمد جمیل عوان، چودھری شبیر احمد کوٹلہ، خان اسلم خان، ملک جاوید سمیت دیگر مقررین نے خطاب کیا۔
جلسہ کے اختتام پر مسلم لیگ نون کی کامیابی اور ملک و ملت کی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں سرائے عالمگیر سے ہمارے نمائندے نوجوان صحافی چودھری شاہد افضل سے۔ سرائے عالمگیر ڈیرہ کھیڑا کی ممتاز سیاسی اور سماجی شخصیات حاجی چودھری مہربان خیر کی صاحبزادی اور چودھری وقاص چودھری وقار کی ہمشیرہ صاحبہ کی شادی، نواحی گاؤں پھلروان کی ممتاز شخصیات چودھری ذوالفقار احمد مرحوم کے صاحبزادے اور چودھری نعمان احمد کے ساتھ بخیر و خوبی سر انجام پائی۔ عظیم الشان تقریب رخصتی نواب بینکویٹ میرج ہال جی ٹی روڈ سرائے عالمگیر میں منعقد ہوئی۔ عظیم الشان تقریب رخصتی میں سابق ایم این اے ملک جمیل اوان، سابق چیئرمین راجہ طاہر حبیب تون، سابق امیدوار چیئرمین چودھری عاشق داموچک، سابق چیئرمین چودھری عاشق داموچک، سابق چیئرمین چودھری اقبال، چودھری ظہیر کھنہ، چودھری سلمان خیر، چودھری زمان خیر، چودھری افتخار خیر، چودھری ذوالفقار، چودھری گلزار، چودھری میر علی، چودھری کامران، چودھری زین، چودھری دانیال، چودھری خالد، راجہ انصر، چودھری مزمل فاروق، راجہ ساجد سنگلی، چودھری رفیق، چودھری جمشید بھوانج، چودھری اسد مہرا، چودھری لطیف بھوانج کے علاوہ ممتاز سیاسی اور سماجی شخصیات سمیت معززین علاقہ نے کثیر تعداد میں عظیم الشان تقریب رخصتی میں شرکت کی۔